बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाक न्यूज़ के स्टूडियो से मैं हूं बशारत लोधी। हम लाइव विद बशारत लोधी में आज बात करेंगे पॉटरी इंडस्ट्री के हवाले से। पॉटरी इंडस्ट्री का सबसे बड़ा क्लस्टर पाकिस्तान में गुजरात में है और ये पूरी की पूरी इंडस्ट्री एक बहरान का शिकार है। अगरचे ये बहरान काफ़ी सालों से जारी था, लेकिन अब ये अपनी पीक पर है। ये बहरान क्या है और पॉटरी इंडस्ट्री का बैकग्राउंड क्या है, इसकी हिस्ट्री क्या है, गुजरात में कितने यूनिट्स काम करते हैं, कितने अफराद रोज़गार के सिलसिले में इस इंडस्ट्री से वाबस्ता हैं, ये सब कुछ पूछेंगे। हमारे साथ वीडियो लिंक के ज़रिए मौजूद हैं हाजी जाहिद महमूद साहब, चेयरमैन हैं पाकिस्तान पॉटरी मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन के। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब, आपका बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने का। जी वालेकुम अस्सलाम, शुक्रिया लोधी साहब, आपने ये मुझे मौका फराहम किया। जी मैं आपका हाजी शुक्रिया। साहब, आगाज़ करेंगे। अब बताइएगा कि कितने यूनिट्स हैं यहाँ और पॉटरी इंडस्ट्री कब से काम कर रही है और कितने अफराद इससे वाबस्ता हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा आपने बताया है कि पूरे पाकिस्तान में गुजरात हब है पॉटरी के हवाले से, और यहाँ पे जो इस वक्त हमारे रजिस्टर्ड यूनिट हैं, जिसमें छोटे भी हैं बड़े भी हैं, वो तकरीबन 125 के करीब इसकी तादाद है। तो जी पहले यही तादाद जो थी तकरीबन 200-250 के करीब ये तादाद थी, जो अब सुकड़ के छोटे बड़े यूनिट कह लें, जो आप रेगुलर यूनिट कहेंगे, वो तकरीबन 100 के हैं कि जो इस वक्त काम कर रहे हैं। लेकिन हुकूमती पॉलिसियों की वजह से इस वक्त वो भी तकरीबन 30 से 40% पे चल रहे हैं। जी, अब ये हाजी जाहिद साहब ये बताइएगा कि ये जो हुकूमती पॉलिसियों का आपने जिक्र किया, क्या पॉलिसियाँ थी जिसकी वजह से आपकी इंडस्ट्री डैमेज हुई? और आपने बताया कि ये 250 यूनिट से अब सिकुड़ कर 125, और 125 में भी फंक्शनल जो है वो 30-40 हैं। तो वो क्या पॉलिसियाँ नहीं, थी? तीस ज़ाहिर है कि ये चालीस आज की परसेंट नहीं है। मैंने कहा है, 30-40%। 30-40% पे अपनी प्रोडक्शन कर रहे हैं, यानी इतने ही कह लें कि वो जो परसेंटेज है। और आपने दूसरा आपने सवाल किया है कि इसका बैकग्राउंड बताएं। जी ये जमाना कदीम सनत है गुजरात के में, जो आप समझते हैं कि ये अल्हम्दुलिल्लाह ये एक जमाना कदीम से ये सनत आ रही है। और इसका वजूद जो इंडस्ट्री के रूप में आया, वो तकरीबन आप कह लें कि 1965 के दौर से ये शुरू हुआ है। यहाँ पे एक श्रमिक्स इंस्टीट्यूट बना, जिसके बाद इस काम में जिद्दत आई और इसको इंडस्ट्री का दर्जा मिला। ये घरेलू सनत है। तो अब जाके मैं समझता हूँ पे हम खड़े हैं, वो एक खतरनाक सिचुएशन है कि माजी की हुकूमतों ने ये गैस, जो आप समझते हैं कि मुल्क में जो रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखी पे, कि जब तक आप कह लें कि कोई दुनिया में कहीं भी कोई नहीं होता ऐसा मामला जहाँ पे पाकिस्तान में हुआ है कि जो चीज़ एनर्जी है, इसको कैसे कंट्रोल रखना है, कैसे इसको यूटिलाइज करना है। क्योंकि जो इंडस्ट्री में जिस हिसाब से क्या लें इलेक्ट्रिसिटी और गैस इस्तेमाल होती है, अगर इसको बचाया जाता तो आज ये अब मैं समझता हूँ कि अच्छे तरीके से हुकूमत का एक कमाऊ कह लें कि एक हैसियत अदारा रखता, जो कि आपने डोमेस्टिक को इतनी लाइनें पाकिस्तान में बिछाई हैं जो कि पूरी दुनिया में मिसाल नहीं मिलती। कि चाहिए तो ये था कि जरूर है कि घर में जैसे हमारे साथ वाबस्ता हजारों खानदान हैं, ये खानदान तब ही खुशहाली हो सकती थी पाकिस्तान में अगर यहाँ पे गैस और इलेक्ट्रिसिटी मतवातर मिलती और इंडस्ट्री ग्रो करती। लेकिन आपने देखा कि ऐसा भी आया है। अब हमारे जो 3 सूबे हैं अलग हुआ और पंजाब का रेट अलग हो गया। पंजाब में तकरीबन 15 से ये बुरहान 14-15 से हम लोग बुरहान का शिकार है, जब से हमें RLNG पे शिफ्ट किया है। और RLNG जो है वो तकरीबन मुंसलिक है।
وہ جو بھی اس کا ریٹ نکلتا ہے ہر مہینے تو وہ اسی وجہ سے ہمیں پرابلم آتی ہے. مال ہم سیل کر چکے ہوتے ہیں, ساری جو را مٹیریل ہے وہ استعمال ہو چکا ہوتا ہے, لیکن ہمیں پتہ چلتا ہے پہلی کے بعد کہ ہمارا ریٹ یہ لگنا ہے, جس کی وجہ سے یہ انڈسٹری پہ بحران آیا اور یہ 2015 سے زوال پذیر ہے. تو آپ نے بتایا اس کہ یہ وقت 2015 سے کیا یہ پہلے 200-250 یونٹ آپ نے بتایا, اور جو اصل زوال کا آغاز ہے وہ 2015 میں شروع ہوا. یعنی پیک پہ آ گیا. ویسے تو یہ آپ کہہ لیں کہ جو پوزیشن جب مشرف دور تھا نا, اس سے پہلے کی پوزیشن بہتر تھی, لیکن جب پرویز مشرف صاحب کا دور ختم ہوا ہے نا تو گیس کی شارٹیج ہو گئی تھی. تو پھر مجبوراً جو نئی گورنمنٹ آئی ہے انہیں کوئی RLNG کے موڑے پورے میں یکساں ٹیرف مقرر نہ ہو سکا, سارا کچھ جو ہے نا پنجاب کے اوپر لوڈ آ گیا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو جس کا اپنا سوچ ایک جگہ پہ جو ساری زندگی کی جمع پونجی ہوتی ہے وہ کیسے شفٹ ہو سکتا ہے. کئی لوگ ہیں وہ ٹریڈنگ میں چلے ہیں, وہ ٹریڈنگ کی طرف آ گئے, انہوں نے اور چیزیں چائنا سے انہوں نے امپورٹ کرنی شروع کر دی, جس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ معاملات جو ہے نا وہ خراب ہوئے. اگر اس انڈسٹری کو پذیرائی ملتی, یہ دیکھ لینا کہ ہمارے لالہ مسلم ایک بہت بڑی فیکٹری تھی پاکپور کے نام سے, پھر گجرانوالہ میں لون تھی, ریگل تھی. یہ ساری انڈسٹری اس لیے بند ہوئی تھی کہ جب پاکستان میں اس کو حکومتی جو سرپرستی ہے نا وہ بالکل نہ ہونے کے برابر رہ گئی. اس کے بعد ہمارے جو چھوٹے یونٹ ہیں, جو کاٹیج انڈسٹری ہے ہماری, ہم نے ہر پلیٹ فارم پہ گئے ہیں, ہر فورم پہ گئے ہیں, ہم نے کہا ہے کہ ہمارے کا نام تو دیتے لیکن ہم انڈسٹری کے اوپر فعال نہیں کرتے ان کے نام پہ. تو گھریلو صنعت ہے, چھوٹا ہمارا جو مال ہے جو لو مڈل کلاس جو لوگ ہیں وہ استعمال کرو, لیڈ کلاس ہے وہ بالکل یہ مال یوز نہیں کرتے. اور ہمارا لوور پنجاب زیادہ مال اندرون سندھ میں جاتا ہے, اس طرح کے PK میں جاتا ہے. جو سینٹرل پنجاب کے لوگ ہیں وہ ہم پروڈکٹ اتنا زیادہ پسند یا پذیرا ہے. اب الحمدللہ ساتھیوں نے چند دوستوں نے چائنا کچھ چیزیں امپورٹ کی ہیں را مٹیریل کے حساب سے, تو اب انڈسٹری جو کچھ رہ گئی ہے تھوڑی دم توڑتی ہوئی, انہوں نے کوشش کر کے کچھ بہتری کی ہے, لیکن جو عروج تھا پاٹری پہ وہ اب ہمیں نظر نہیں. حاجی زاہد محمود صاحب, یہ بتائیے گا کہ ہمارے ناظرین کی آگاہی کے لیے کہ یہ جو ڈفرینٹ آپ کی کلے ہوتی ہے جس سے آپ کا جو را مٹیریل ہے, اس سے متعلق تھوڑا سا بتائیے گا, اور پھر اس سے آگے یہ کہ کون کون سی بڑی انڈسٹری یہاں موجود ہے اور کون سی زیادہ تر آپ نے بتایا کہ کاٹیج انڈسٹری ہے, تو کون کون سی بڑی ہے اور ہم ٹیکنالوجی میں اب کہاں تک کس لیول تک پہنچے ہوئے ہیں. میں جی اس میں جو آپ نے پوچھا را مٹیریل, اس میں کچھ تو ہمیں پڑھتے ہیں اور کچھ پاکستان کے ہیں, جس میں آتا ہے جس کو ہم کلے بولتے ہیں, ویسے اس کو ہم اپنے سندھ کلے بھی بولتے ہیں. اور اس کے بعد وہ ہمارا ایک وارڈ کے نام سے آتا ہے, وہ پاور سے شب قدر کے علاقے سے آتا ہے. اسی طرح تیسرا مٹیریل ہمارا وہ فلسفار ہے, وہ مانسہرہ اوگی کے پاس سے آتا ہے. تو یہ تینوں چیزیں ہم بناتے ہیں, ایک گرائنڈنگ پروسیس ہے, پھر اس کے بعد یہ ایک کلے تیار ہوتی ہے, پھر اس کو ہم مختلف مراحل سے گزار کے تو یہ ایک برتن سانچوں میں ڈال کے ٹوٹلی جو یونٹ چل رہے ہیں وہ بہترین کارکردگی دکھاتے ہوئے. ایک چیز آپ کو نا یہاں پہ تھوڑی سی آگاہی دینا چاہوں گا, تو ہماری پروڈکٹ ہے اس وقت پوٹری کی, یہ تقریباً 1100-1200 ڈگری کے درمیان جو ہے نا وہ اس کی آگ کا جو ہے نا وہ پروسیس ہوتا ہے. ٹیمپریچر تو ہوتا ہے. اس پروسیس سے گزرنے والی کوئی چیز دنیا میں, کوئی بھی چیز جو ہوتی ہے لیڈ یا کسی زہر کے یا کوئی ایسا کیمیکل نہیں بچتا. آپ نے سنا ہوگا کہ جہاز کا جو بلیک باکس ہے وہ بھی 1000 ڈگری اس کا ٹیمپریچر ہوتا ہے. تو یہ جو ہمارے برتن ہیں یہ الحمدللہ 1100 سے لے کے 1200 ڈگری پہ, اس حوالے سے بھی میں ہوں جو
चॉइस होनी चाहिए कि ये लोकली, मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पे सिर्फ हमें जो है हुकूमती सब, जिस तरह आपने आज हमें ये दावत दी है, ये प्लेटफॉर्म आपने हमें मौका दिया है, ये चीजें होती हैं जो लोग अवेयरनेस है, क्योंकि आप जो मीडिया है हमारा एक आईना है, चेहरा है, बातें आप लोग कर सकते हैं, वो हम लोग इस तरह उसकी जो है ना वो पूरे तरीके से हम उसके जा सकते हैं। मैं आपका शुक्रिया अदा करता पॉटरी हूँ कि इंडस्ट्री आपने को हमें मौका दरपेश दिया। मजीद मसाइल पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं अजीज जाहिद महमूद साहब, पाकिस्तान पॉटरी मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन के चेयरमैन हैं, और गुजरात में चूँकि बहुत बड़ा क्लस्टर है इसलिए गुजरात ही सबसे ज़्यादा मुतासिर होता है, और ये बहुत कदीम इंडस्ट्री है गुजरात सी, और गुजरात की एक बहुत बड़ी तादाद है लोगों की, मेहनत कशों की, जो इससे वाबस्ता है। ये आजकल बहरान का शिकार है, और हाजी जाहिद महमूद साहब ने बताया कि अपनी एफिशिएंसी के एतबार से या प्रोडक्टिविटी के एतबार से ये 30-40% पे चल रही है। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है, और आने वाले दिनों में ये चैलेंज मज़ीद बढ़ सकता है अगर हुकूमत ने इस पर तवज्जो ना दी। इस पर मज़ीद बात करेंगे, एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं। हमेशा की तरह हंसी और जवान। हाय ब्यूटीफुल। सारी तारीफें माँ बेटी के लिए, बाकी कजन्स क्या करें? वो करें जो मैं करती हूँ। और मम्मी केयर हनी लोशन, जिस पे है 25 साल का भरोसा। केयर हनी लोशन, खालिस हनी, रोगन बादाम और नेचुरल विटामिन्स के साथ भरपूर मॉइस्चराइजिंग, मिटाए डार्क स्पॉट्स और रिंकल्स, दे ट्रिपल सनस्क्रीन की प्रोटेक्शन भी, चेहरे पे लाए खिली खिली रानाई। और किसी पे नजर क्यों जाए? केयर हनी लोशन। केयर से बेहतर क्या? अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पाक न्यूज़। पाकिस्तान की आवाज़ पाक न्यूज़ ने अपनी बाकायदा नशरियात का आगाज़ कर दिया है। पाकिस्तान के किसी भी इलाके, गुजरात और इसके गिरदोनवा के इलाकाई मसाइल के हल के लिए पाक न्यूज़ बनेगा आपकी आवाज़। पाक न्यूज़ उठाएगा जुल्म के खिलाफ आवाज़। पाक न्यूज़ आपके मसाइल को हुक्काम बाला तक पहुँचाएगा। पाक न्यूज़ का अज़्म है कि वो अपने नाजरीन को बाखबर रखते हुए मुस्तनद खबरें और गैर जानिबदार तज्ज़ियों के साथ साथ शऊर और आगाही फराहम करता रहेगा। अगर आपके इलाके में करप्शन, लाकानूनियत या गैर ज़रूरी सरगर्मियाँ हो रही हैं तो हम बनेंगे आपकी आवाज़ और आपकी आवाज़ पहुँचाएंगे हुक्काम बाला तक। अगर आप समझते हैं पाक न्यूज़ का हिस्सा बनकर आप मसाइल का हल तलाश करने में अपना किरदार अदा कर सकते हैं तो अभी हमारे नंबर्स पर राब्ता करें। चेयरमैन एजाज हुसैन जान की काविशों, इंतहाई लगन, मेहनत, पाक न्यूज़ पाकिस्तान की आवाज़। जब से मिली है वाइफ बदली है मेरी लाइफ, किस्मत चमकी चम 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 चम। लेमन मैक्स लॉन्ग बार, लेमन मैक्स लॉन्ग बार, चिकनाई पे करे वार, बर्तन चमके चम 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 चम। 1000 लीमों की पावर, इसमें महीने की छुट्टी चम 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 चम। लेमन मैक्स लॉन्ग बार, चले पूरे महीने चम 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 चम। लेमन मैक्स लॉन्ग बार, लेमन मैक्स लॉन्ग बार, मेरा भी है एतबार, रिश्ते भी चमके चम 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 चम। लेमन मैक्स लॉन्ग बार, चम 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 चम। लाइव विद बशारत लोधी में वेलकम बैक। बात कर रहे हैं पॉटरी इंडस्ट्री बहरान का शिकार है, और बहरान का शिकार क्यों है? हुकूमत की नेगलिजेंस है, हुकूमत इस तरह तवज्जो नहीं दे रही, जिसकी वजह से ख़तरा है कि हज़ारों मेहनत कश और उनसे जुड़े हुए हज़ारों ख़ानदान मुश्किलात का शिकार होंगे। पहले ही मुल्क के अंदर काफ़ी माशी लिहाज से काफ़ी मुश्किलात हैं, और लोगों के लिए महंगाई ने जीना दोभर किया हुआ है। और अगर ये इस क्लस्टर की तरफ, इस इंडस्ट्री की तरफ हुकूमत ने तवज्जो ना दी तो ये मज़ीद मुश्किलात का शिकार होगी। हाजी जाहिद महमूद साहब चेयरमैन हैं पाकिस्तान पॉटरी मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन के, हमारे साथ मौजूद हैं। हाजी साहब, जो स्पेसिफ़िकली आपके मसाइल हैं पॉटरी मैन्युफैक्चरर के हवाले से और पॉटरी इंडस्ट्री को जो दरपेश हैं, एक तो बुनियादी एनर्जी की इनपुट है, उसकी ज़ाहिर है कि बहुत ज़्यादा कीमत अदा करनी पड़ती है आपको, और जब कंपेरेटिव प्राइस की बात आती है तो फिर ज़ाहिर है कि आपके लिए मुश्किलात होती हैं। इसके अलावा हुकूमत की कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, पॉलिसियाँ हैं जिससे
آپ کی انڈسٹری متاثر ہوئی ہے؟ میں اس میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ہمارے گجرات میں ایک سرامکس انسٹیٹیوٹ ہے. یہ قسمتی سے یہ ادارہ 2003 سے غیر فعال ہے. میں جب سے چیئرمین بنا ہوں اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ عزت بخشی ہے. میں اپنے پوری پارٹی ایسوسی ایشن کا بھی شکریہ ادا کرنے مجھ پہ اعتماد کیا. یقین مانے میں جس پلیٹ فارم پہ بھی گیا ہوں اس انسٹیٹیوٹ کا میں نے نا بہت ذکر کیا ہے اور سر توڑ کوشش کی ہے کہ اس کو فعال کرا سکیں. کیونکہ جس بھی انڈسٹری یا جس سیکٹر میں بھی کہہ لیں کہ ریسرچ سینٹر نہیں ہے کہ یعنی جدید باڈی ہیں وہ دیکھ لیں کہ وہ ادارے دن بدن وہ انڈسٹری جو ہے نا وہ نیچے جا رہی ہے ڈاؤن فال کی طرف. ہمارا بھی مین آپ کبھی ہم انشاءاللہ اس پروگرام کے توسط سے ہم دعوت دیتے ہیں کہ کبھی آپ ٹائم نکالیں اور اسمال انڈسٹری اسٹیٹ میں آئیں, آپ کو دکھائیں کہ کئی ایکڑ پہ محیط وہ ایک انڈسٹری یعنی سرامک انڈسٹری کا ایک کہلیں ہب جس کو دیکھ پرائیویٹ انڈسٹری پاؤں پہ کھڑی ہوئی 1965 کے بعد 70 کی دہائی میں اس نے بہت گرو کیا. پھر 2000 تک یہ ادارے جو ہے نا وہ چلتا رہا اور اس کو دیکھ کے ہم لوگوں نے بہت زیادہ ایفیشینٹ اپنے ادارے کیے, ترقی کی. یعنی ایک تو ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ گورنمنٹ سے کہ اس کو جلد از جلد بحال کیا جائے. میری اس حاجی صاحب کی وساطت سے جو اس وقت کے پنجاب کے منسٹر ہیں SM تنویر صاحب, انہوں نے ہمیں یقین دہانی کروائی ہے کہ ہم انشاءاللہ کو بنا کے دیں گے اور چلا کے دیں گے. پھر آپ جو ہے نا وہ انڈسٹری کو دیکھتے ہوئے آپ اپنی اس پہ ترقی کریں گے. ایک تو میں اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے حاجی ناصر صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. ہمارا 1-2 مسئلہ تھا بہت ہی زیادہ سنجیدہ, انہوں نے بہت زیادہ اس میں رول کردار ادا کیا. چونکہ وہ اس انڈسٹری سے بلانگ کرتے ہیں تو انہیں درد ہے اس انڈسٹری کا, تو انہوں نے بھی کافی کوشش کی ہے. میری 1-2 سجیشن ہیں, حکومت سے اپیل ہے اس سجیشن میں. ایک تو جو موجودہ اس وقت قیمتیں بڑھائی گئی ہیں الیکٹریسٹی کی, ہم اس پہ ہم اپیل ہی کر سکتے ہیں. کوئی ہمارا اس میں کسی قسم کا کوئی جھگڑا نہیں. پہلے ہی ملک جو جھگڑوں کی وجہ سے یہاں ہو چکا ہے. تو ہم بزنس کمیونٹی ہیں حکومت کے ساتھ, ہم نے تو حکومت کو ریونیو دیا ہے, لوگوں کی جو ہے اس وقت روزگار کا ذریعہ بنے ہوئے ہیں. ہمارا کوئی مسئلہ یہ نہیں کہ ہم جھگڑا کرنے پہ, ہم تو گورنمنٹ کی طرف دیکھ رہے ہیں ادارہ الیکٹرسٹی گیس کے پرائزز کو کنٹرول میں رکھا جائے, اور بالخصوص ڈالر کو. اسحاق ڈار صاحب جیسے ملک میں آئے تھے ہمیں کوئی امید ملی تھی, لیکن جو اس وقت پوزیشن ہے بالکل بے یقینی کی صورتحال بنی ہوئی ہے کہ آج بھی تقریباً 4-5 روپے ڈالر بڑھ گیا ہے, تیل بڑھ گیا. جیسے ہی آپ کوئی چیز ملک میں یہ تیل اور الیکٹریسٹی گیس کا آپ کو فرق ہوتا ہے تو وہ الٹیمیٹلی سب پورے ملک پر انداز ہو جاتی ہے, آرام نہیں ملتا. لوگ ہیں وہ جمع کر لیتے ہیں, ہیرا اندوزی ہو جاتی ہے. تو اس پہ میری آپ کے پروگرام کے تو میں یہی صرف اپیل کر سکتا ہوں کہ خدا را اس ملک کی طرف دیکھا جائے. ملک کی بجائے آپ لوگوں کو باہر سے بلائیں, یہاں کی جو اپنی انڈسٹری ہے ان کے ساتھ بیٹھیں, ان کی ضروریات کو دیکھیں, تو انشاءاللہ تعالی ہم نے سب نے مل جل کر ہی اس ملک کو آگے لے کے جانا ہے. تو میرا کسی کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہے, بس میں نے جو اپنی گزارش آپ نے سیرامکس انسٹیٹیوٹ کا بتایا, وہاں کس لیول کے کورسز ہوتے تھے اور کیا وہاں جو تعلیم اور تدریس کا عمل تھا وہ رک گیا ہوا ہے؟ کیونکہ اس کے ساتھ ایک بہت بڑا R&D بھی تھا جس میں بہت ساری نئی مشینری بھی آتی تھی. کیا مکمل طور پر بند ہے؟ اس وقت تقریباً مکمل طور پہ وہ بند ہے, اور اس میں کوئی بھی, ہم نے پہلا مطالبہ ان کو فیز 1 میں یہ رکھا ہے کہ ہمیں جدید قسم کی یہاں پہ لیب بنا کے دی جائے. تو بدقسمتی سے چیئرمین ٹیپٹا, یہ چونکہ یہ ٹیپٹا کے انڈر میں آتا ہے, پہلے یہ وفاق کے پاس تھا, پھر بعد میں یہ پنجاب اور یعنی ٹیپٹا نے اس کو
टेक ओवर कर लिया, या ये 3 इदारे थे, एक था लाहौर में है और एक गुजरात में है उस वक्त के वक्त में जो ये बने हैं, एक मेरे ख्याल में KPK में बना था। इन 3 इदारों की वजह से ही आज सिरामिक्स इंडस्ट्री, चाहे वो KPK में है, चाहे वो पंजाब में है, चाहे वो एक बाद में मुल्तान में भी तकरीबन डेवलप हुआ, लेकिन जो कारकर्दगी गुजरात के जो ये सेंटर जो है कहने ये एक बनता था, इसने तरक्की की। ये आपके जितने गवर्नमेंट के इदारे थे, सारी टोटल जितनी मसनूआत थी वो टेबल वेयर की यहीं से बन के, डिनर सेट बन के जाते थे। ये बड़े बड़े होटलों में, यानी कह लें लाहौर में हमने खुद देखे थे कि हमारे, हम जब बचपन में थे तो कई दफा साथियों के साथ वहां पे इत्तेफाक होता, तो बड़े बड़े होटलों में लोग जो गुजरात से ऑर्डर होके इसी इंस्टीट्यूट का माल जाता था, इस्लामाबाद में भी जाता था, लेकिन बस इसको देखा नहीं गया। और इस इदारे को 2003 से फिर जब मैं आया हूँ तो मैंने भरपूर साथियों की मदद से कोशिश की है कि इसको हम फाल बनाएं, यहाँ रिसर्च सेंटर हो, यहाँ नए स्टूडेंट आए, नए इंजीनियर बने और पाकिस्तान की ये जो डूबती हुई इंडस्ट्री है इसको मिलजुल कर बचाया जाए। और मेरी आखिर में रिक्वेस्ट है, जो हुकूमत ने इस वक्त शरह सूद की पॉलिसी बनाई हुई है, मैं समझता हूँ दुनिया में इसकी मिसाल नहीं मिलती 22% पे, तो कैसे मुल्क जो है ना वो, यानी जो मैन्युफैक्चरर शोबा है वो कैसे रन कर सकेगा, आप खुद बताएं हमें। तो यही हमारी चंद एक गुजारिशात थी, तो जो जी हमने आपके सामने हाजी रखी जाहिद है। महमूद साहब, ये फरमाइएगा कि क्या आपकी नुमाइंदगी फेडरेशन में भी है? FPVCI जो आपका मरकजी इदारा है उसमें भी आपकी नुमाइंदगी मौजूद है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हम तकरीबन पिछले 3 साल से रजिस्टर्ड हो चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 2 बोर्ड इस वक्त फेडरेशन में भी हैं। और ये हमारा जो इस वक्त ट्रेडमार्क एसोसिएशन का है वो पाकिस्तान पॉटरी मैन्युफैक्चर एसोसिएशन के नाम से DGDO साहब के पास हमारे रजिस्टर्ड इदारा है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने मिलजुल कर पूरे पाकिस्तान से लोगों को, हमारे साथियों ने, हमारे सीनियर हजरात ने काफ़ी मेहनत की और इसको रजिस्टर्ड करवाया। तो मैं उनको भी खराज तहसीन पेश करता हूँ। इनमें हाजी मंशा तो साहब हाजी हैं, जाहिद हाजी महमूद आदम साहब, साहब आपने हैं, क्या फेडरेशन के साहब हैं। प्लेटफॉर्म पे ये सारे मसाइल जो हुकूमत से मुतालिक थे, क्या वहाँ भी ये बात हुई? क्या ये मसाइल वहाँ उठाए गए ताकि वो आगे किसी मरकजी शख्सियत से बात करें, सेक्रेटरी फिनांस से बात करें या वजीर ख़जाना से बात करें? मैं समझता हूँ जी, इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह हमने कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं छोड़ा जहाँ पे अपनी बात नहीं रखी। लेकिन चूंकि गवर्नमेंट की अपनी एक पॉलिसीज होती है, वो बताते हैं कि ये इंशाल्लाह ताला इस वक्त तक ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, इसी उम्मीद पे ही सारी दुनिया चल रही है और सारा पाकिस्तान चल रहा है। तो हाजी जाहिद साहब, इंशाल्लाह आपने ताला कहा हम कि अपनी बात रखते हाजी नासिर रहेंगे, महमूद लेकिन एंड साहब ऑफ ने डे। आपके 2-3 काम करवाए बड़े, वो कौन से बड़े काम थे जी जो जी हाजी बिल्कुल। नासिर महमूद साहब ने वो करवाए? देखिए जी, हमारा एक बहुत पुराना मसला आ रहा था, पॉटरी एसोसिएशन के दफ्तर का एक इशू बड़ा चल रहा था। वो हमारा आज जो मैं समझता हूँ उनकी मदद के बगैर ये ना हो सका, तो उन्होंने ज़ाती तौर पे दिलचस्पी ली और ये हमारे मामलात हैं, ये इंस्टीट्यूट का भी उनको हमने, ये लेबॉर्ट्री का तकरीबन जो सारा है PC1 मुकम्मल हो चुका है सारा कुछ। ये लास्ट टाइम SM तनवीर साहब हमारे पास चैम्बर में आए, हमने उन्हें बहुत ज्यादा ब्रीफ किया, हाजी साहब ने ब्रीफ किया, फिर वो उन्होंने इस इदारे में आके मुकम्मल विजिट किया और हमें यकीन दहानी कराई। उन्होंने कहा, चेयरमैन साहब आप इंशाल्लाह बेफिक्र रहें, मैं इस इदारे को अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की और आप साथियों की मदद के साथ इंशाल्लाह ताला इसको मैं आपको चला के दिखाऊंगा। तो ये है, मैं समझता हूँ हाजी नासिर साहब का क्रेडिट जाता है उनको कि उन्होंने किया है। बाकी हमारे मसले मसाइल जब भी चौधरी बरादरान वक्त पे जब उनकी ज़रूरत पड़ी है, उन्होंने भी माजी में के अदवार में काफ़ी इस इंडस्ट्री को देखा है, मदद की है। लेकिन मैं समझता हूँ जो इस वक्त का दौर है, जो हाजी नासिर साहब ने हमारे लिए किया है, हम उनके बेहद मशकूर हैं और शुक्रगुजार हैं। जी हाजी जाहिद साहब, ये बताइए, ये जो चाइना से भी काफ़ी इंपोर्ट होता है, तो चाइना के जो प्रोडक्ट्स हैं, क्या आप उनके साथ कंपटीशन आपका
ہوتا ہے، اور کیا آپ اس کے مقابلے میں اپنی پروڈکٹس کو بہتر انداز میں پیش کر پاتے ہیں؟ کیا آپ کی کوالٹی ان سے کمپیٹ کرتی ہے؟ اس وقت میں سمجھتا ہوں ہمارے 8-10 جو یونٹ ہیں نا، 8-10، وہ الحمدللہ اگر چائنا سے کم زیادہ نہیں تو کم بھی نہیں پروڈکٹ اپنی بنا رہی. جو ٹیبل ویئر کی ہماری ورائٹی ہے، اس میں ٹی وی سیٹ ہیں، تقریباً مگز کی ٹوٹل ورائٹی ہے، وہ ساری جو تقریباً 8-10 یونٹ ہے نا، وہ الحمدللہ ہمیں یہ اب اعزاز ہے کہ وہ ایکسپورٹ کی طرف بھی آ رہے ہیں. اس میں افغانستان ایکسپورٹ ہو رہی ہے اور افریقن کنٹریز میں جا رہا ہے. پیچھے ہمارے اسامہ بٹ صاحب ہیں، انہوں نے افغانستان میں ایک ایگزیبیشن لگائی ہے. اس سے پہلے ہمارے سابق وہ اپنا حاجی عدنان اقبال مکی صاحب ہیں اور 2-4 ساتھی ہیں، انہوں نے ساؤتھ افریقہ میں ایگزیبیشن لگائی ہے. تو ہمیں امید تو ہے، ہم اپنے دم پہ کوشش تو کر رہے ہیں، لیکن جو چیز بیسک ہے نا ہماری، کہہ لیں جس کے جیسے سانس ضروری ہے، وہ ہماری انرجی ہے، الیکٹریسٹی ہے، گیس ہے، اس کے پرائسز اور ڈالر، اس کے پرائسز اگر کنٹرول میں نہ رہے تو میں سمجھتا ہوں یہ پروڈکٹ جو ہم پاکستان میں بنا رہے ہیں یہ بھی غریب کی پہنچ سے دور ہو جائے گی. لوور کلاس ہے، لوور مڈل کلاس ہے، تو وہ ان کی پہنچ سے بھی یہ چیزیں بہت جو ہے نا وہ دور ہو جائیں گی. یہ ایک المیہ اور ہوگا. حاجی ظاہر صاحب، آپ نے بتایا کہ 8-10 بڑے یونٹس ہیں جو وہ چائنا کی پروڈکٹس کے لیول کی چیزیں بنا رہے ہیں، وہ کیا سارے کے سارے گجرات میں ہیں؟ جی الحمدللہ، گجرانوالہ بھی میں ہمارے تقریباً کوئی 7-8 ممبر ہیں. چونکہ یہ ہم پاکستان پارٹی سے رجسٹرڈ ہیں تو ہمارے گجرانوالہ میں بھی ممبر ہیں. انہوں نے بھی ہمیں بھرپور ساتھ کا یہ کیا کہ ہم آپ کے جانا چلیں گے جہاں بھی ہو. تو گجرانوالہ مال بھی جو بن رہا ہے تقریباً وہاں پہ بھی تقریباً 5-6 یونٹ ایسے ہیں کہ جو وہ بھی ایکسپورٹ کی پوزیشن میں ہیں. تو یہ نہیں کہ اس انڈسٹری نے ترقی نہیں کی، لیکن جو میں اپنے دکھ کی بات یہ بتانا چاہ رہا ہوں نا کہ اگر یہ 200 کے قریب یونٹ تھا یا 250 کے قریب، تو اس کو سکڑنا نہیں چاہیے تھا. جتنا زیادہ یہ انڈسٹری آگے گرو کرتی اتنا ہی اس ملک میں روزگار کے مواقع پیدا ہونے تھے. تو میری صرف حکام بالا سے یہی اپیل ہے کہ آپ خدا را اس انڈسٹری کو دیکھیں اور اس انڈسٹری کو کہ جتنے موقع زیادہ سے زیادہ ہو سکتے ہیں، جیسے بڑی انڈسٹریاں ہیں، فیصل آباد ٹیکسٹائل ہے، یا کہہ لیں کہ دوسرے سیکٹر ہیں، ہمارے کھاد سیکٹر ہیں، دیکھیں وہ ملک میں وہ بھی روزگار دے رہے ہیں، ہم بھی دے رہے ہیں. ہمیں بھی یہ موقع ملنے چاہیے کہ ہمارا جو ٹیرف ہے اس میں تھوڑی بہتری آنی چاہیے. یہ گھریلو صنعت ہے، جتنی چھوٹی شمال انڈسٹری ملک میں چلے گی اتنا زیادہ ہی روزگار ہوگا. بہت شکریہ جناب حاجی زاہد محمود صاحب، چیئرمین پاکستان پوٹری مینوفیکچرر ایسوسی ایشن، ہم سے بات کر رہے تھے اور پوٹری انڈسٹری کو درپیش مسائل کے حوالے سے بتا رہے تھے. بہت ظالمانہ قسم کا ٹیرف ہے، اس سے انڈسٹریاں بیٹھ جاتی ہیں، اور انڈسٹری کا سب سے بڑا کرائسس یہ ہے کہ اس کی جو انرجی انپٹ ہے وہ ایسی ہے کہ اس سے کمپیٹیٹیو پرائس نہیں دی جا سکتی. کوالٹی کے حوالے سے انہوں نے بتایا کہ 8-10 یونٹس ایسے ہیں کہ جو چائنا سے مال یہاں آ رہا ہے، امپورٹ ہو رہا ہے، اس کے لیول کی پروڈکٹس یہاں بن رہی ہیں گجرات میں، اور یہ گجرات کے لیے بھی ایک قابل فخر بات ہے. اب اگر انڈسٹری کسی بحران کا شکار ہوتی ہے تو اس سے وابستہ لوگ بحران کا شکار ہوتے ہیں، تو ہمیں حکومتی پالیسیوں کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے. اور جس طرح انہوں نے مطالبہ کیا کہ اس حوالے سے ٹیرف جو ہے وہ خصوصی طور پر مرتب ہو، اس طرح کا ہو کہ یہ بھی کمپیریٹو پرائس دے سکیں اور اس انڈسٹری کو بچانے میں اپنا کردار. جی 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 میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ملک میں آپ پروڈکٹ نہ منگوائیں، ہمیں را مٹیریل جو ہمارا ایل سی کے حوالے سے اس وقت بڑی پرابلم ہے. پھر لوگوں کا را مٹیریل جو ہمارے امپورٹر مٹیریل منگواتے ہیں ان کے ساتھ میں سمجھتا ہوں جتنا ظلم ہو رہا ہے اس کے اوپر دیکھنا چاہیے کہ آپ نے جو ماضی کی جو غلطیاں ہیں وہ آئندہ اگر اس کو نہ دیکھا گیا تو یہ آنے والے وقتوں میں پاکستان عمل نہیں ہو سکتا. جی بہت شکریہ جناب حاجی زاہد محمود صاحب، چیئرمین پاکستان پوٹری مینوفیکچرر ایسوسی ایشن ہمارے ساتھ تھے. یہ تھا آج کا لائیو وتھ بشارت لودھی. کل ایک نئے موضوع کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.